बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज़ के साथ मैं हूं मुज्तबा शेख और मैं हूं हमशा हमीद। सबसे पहले एक नज़र न्यूज़ हेडलाइंस पर। चीनी स्कैंडल में तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन और इनके बेटे पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। FIA जहांगीर तरीन और अली तरीन पर पहले भी मुकदमा दर्ज कर चुका है। FIA ने 3.25 अरब रुपए के मालियाती फ्रॉड पर जहांगीर तरीन और फैमिली के दीगर अफराद पर मुकदमा दर्ज किया। जहांगीर तरीन ने अपने दामाद की कागज़ बनाने वाली बंद फैक्ट्री में JDW कंपनी से 3.25 अरब रुपए मुंतकिल किए। बंद फैक्ट्री में मुंतकिल होने वाली रकम बादशाह फैमिली मेम्बरान के अकाउंट्स में मुंतकिल हुई। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की खराबी सेहत का मामला। शरीफ खानदान के ज़ाती चीफ मालिक डॉक्टर अदनान लंदन से लाहौर पहुंच गए। डॉक्टर अदनान मरियम नवाज के इलाज और देखभाल के लिए लाहौर पहुंचे हैं। नवाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर डॉक्टर अदनान मरियम नवाज का चेकअप करेंगे। डॉक्टर अदनान नवाज शरीफ के ज़ाती मुआलिज भी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की जायदाद फरोख्त को गैर कानूनी करार देते हुए इमलाक की अराजी के फ्रांसिक ऑडिट की रिपोर्ट तलब कर ली। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की अराजी फरोख्त के हवाले से मुकदमे की समाअत की। इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने 30 जून तक भारत से कॉटन यार्न दरामद करने की मंजूरी दे दी। निजी शोबे को भारत से चीनी दरामद करने की इजाज़त भी मिल गई है। इंटर बैंक में $84 कमी के बाद 22 माह की कम तरीन सतह पर $152.25 पर ट्रेड होने लगा। मुल्क में डॉलर की आमद से इसकी कीमत में मुसलसल कमी का रुझान जारी। इंटर बैंक में दौरान ट्रेडिंग $84 कमी के बाद 22 माह की कम तरीन सतह $152.25 पर ट्रेड करने लगा। इससे कबल 23 जून 2019 को डॉलर $152.90 पर देखा गया था। मौलाना ताहर अशरफी ने कहा कि हुकूमत मसाजिद बंद नहीं करने जा रही। SOPs पर अमल करते हुए मसाजिद खुली रहेंगी। रमज़ान में तरावियाँ भी होंगी। कोरोना वायरस से 78 अफराद जान बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 14,434 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 6,67,957 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 4,757 नए केसेस रिपोर्ट हुए। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने पाकिस्तानी निज़ाद अमेरिकन जाहिद कुरैशी को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का जज नामजद कर दिया। न्यू जर्सी से ताल्लुक़ रखने वाले जाहिद कुरैशी की तौसीक कर दी गई तो वो वफाकी डिस्ट्रिक्ट जज की हैसियत से खिदमात अंजाम देने वाले पहले मुस्लिम अमरीकी शहरी होंगे। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। सबसे पहले आपको बताएं कि चीनी स्कैंडल में तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन और इनके बेटे पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। FIA जहांगीर तरीन और अली तरीन पर पहले भी मुकदमा दर्ज कर चुका है। FIA ने 3.25 अरब रुपए के मालियाती फ्रॉड पर जहांगीर तरीन और फैमिली के दीगर अफराद पर मुकदमा दर्ज किया। जहांगीर तरीन ने अपने दामाद की कागज़ बनाने वाली बंद फैक्ट्री में JDW कंपनी से 3.25 अरब रुपए मुंतकिल किए। बंद फैक्ट्री में मुंतकिल होने वाली रकम बादशाह फैमिली मेम्बरान के अकाउंट्स में मुंतकिल हुई। जहांगीर तरीन का दामाद गोदे के दरख्त से पेपर बनाता था। जहांगीर तरीन की फैक्ट्री में 26% पब्लिक शेयर होल्डर्स हैं।
FIA نے جہانگیر ترین کے رائٹ ہینڈ سابق سیکرٹری زراعت رانا نسیم کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا۔ زراعت کے مطابق رانا نسیم گنے کی خریداری میں غبن کرتا تھا۔ رانا نسیم بطور چیف فائنینشیل آفیسر جہانگیر ترین کے کمپنی میں کام کر رہا تھا۔ تحریک انصاف کے سینئر رہنما جہانگیر ترین نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ یہ تمام بے بنیاد اور من گھڑت الزامات ہیں۔ میری اور میرے خاندان کے تمام اثاثے ڈکلیئر اور ٹیکس ادا کرتے ہیں۔ ہم نے مکمل ایمانداری سے بزنس کیا جو کہ خسارے میں چلا گیا۔ کسی ایک ڈائریکٹر کا ایک پیسہ بھی استعمال نہیں کیا۔ تمام ریکارڈز موجود ہیں اور FIA کو دکھایا جا چکا ہے۔ جہانگیر ترین کا کہنا تھا کہ بیرون ملک بھجوائے گئے تمام فنڈز قانونی طور پر بھیجے گئے، انکم ٹیکس ادا کیا اور بینکنگ چینلز کے ذریعے فنڈز باہر بھجوائے گئے۔ ہر قسم کا تمام ٹیکس ریکارڈ بھی ظاہر کر دیا گیا۔ جتنی بھی نقد رقوم کی منتقلی ہوئی وہ بھی قانونی طریقے سے ہوئی ہے۔ تمام نقد رقوم کے منتقلی کے دستاویزات بھی موجود ہیں۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کی خرابی صحت کا معاملہ، شریف خاندان کے ذاتی چیف مالج ڈاکٹر عدنان لندر سے لاہور پہنچ گئے۔ ڈاکٹر عدنان مریم نواز کے علاج اور دیکھ بھال کے لیے لاہور پہنچے ہیں۔ نواز شریف کی خصوصی ہدایات پر ڈاکٹر عدنان مریم نواز کا چیک اپ کریں گے۔ ڈاکٹر عدنان نواز شریف کے ذاتی معالج بھی ہیں۔ ڈاکٹر عدنان کی ہدایت پر مریم نواز کے مختلف ٹیسٹ لیے گئے ہیں۔ مریم نواز کے ٹیسٹوں کی رپورٹس کے بعد آئندہ کے علاج کا طریقہ کار واضح کیا جائے گا۔ لیگی رہنما کا گلا ایک ہفتے سے خراب تھا۔ ان کا کرونا وائرس کا ٹیسٹ بھی کروایا گیا تھا جس کی رپورٹ منفی آئی تھی۔ ذرائع کے مطابق مریم نواز 3 روز سے تمام سیاسی اور خاندانی سرگرمیاں ختم کر کے رائیونڈ میں آرام کر رہی ہیں۔ لیگی رہنما کو تھائرائیڈ کا مرض بھی لاحق ہے۔ ڈاکٹرز نے مریم نواز کو تھائرائیڈ کا آپریشن بھی تجویز کر رکھا ہے۔ ڈاکٹر عدنان مریم نواز کی طبی رپورٹس کی روشنی میں علاج تجویز کریں گے۔ ڈاکٹر عدنان مریم نواز کا تفصیلی چیک اپ کے بعد نواز شریف کو آگاہ کریں گے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ نے متروکہ وقف املاک بورڈ کی جائیداد فروخت کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے املاک کی اراضی کے فرانسک آڈٹ کی رپورٹ طلب کر لی۔ چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے متروکہ وقف املاک بورڈ کی اراضی فروخت کے حوالے سے مقدمے کی سماعت کی۔ چیئرمین متروکہ وقف املاک بورڈ نے عدالت کو بتایا کہ ماضی میں غیر قانونی کام زیادہ ہونے پر دفاتر کو آگ لگا دی جاتی تھی۔ 39,000 املاک میں سے تمام کا ریکارڈ دستیاب نہیں۔ پورا محکمہ ہی سیاسی بھرتیوں سے بھرا پڑا ہے۔ ریکارڈز غائب اور سیاسی بھرتیوں کے انکشاف پر چیف جسٹس نے چیئرمین متروکہ وقف املاک بورڈ سے کہا کہ عدالت کے ساتھ کھیل نہ کھیلیں۔ سب کچھ آپ کی ناک کے نیچے ہو رہا ہے۔ آپ کو یہیں سے جیل بھیج دیں گے۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے 30 جون تک بھارت سے کاٹن یارن درآمد کرنے کی منظوری دے دی۔ نجی شعبے کو بھارت سے چینی درآمد کرنے کی اجازت بھی مل گئی ہے۔ وزیر خزانہ حماد اظہر کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا جس میں ECC وزارتوں کی تکنیکی ضمنی گرانٹس کی منظوری دی گئی، جبکہ 30 جون تک بھارت سے کاٹن یارن کی درآمد کی منظوری بھی دی گئی۔ حکومت نے نجی شعبے کو بھارت سے چینی درآمد کرنے کی بھی اجازت دے دی ہے، جس سے ملک میں موجود چینی بحران میں کمی آنے کا امکان ہے۔ بھارت سے 5 لاکھ میٹرک ٹن تک چینی منگوائی جا سکے گی۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ انٹر بینک میں $84 کمی کے بعد 22 ماہ کی کم ترین سطح پر $152.25 پر ٹریڈ ہونے لگا۔ ملک میں ڈالر کی آمد سے اس کی قیمت میں مسلسل کمی کا رجحان جاری۔ انٹر بینک میں دوران ٹریڈنگ $84 کمی کے بعد 22 ماہ کی کم ترین سطح $152.25 پر ٹریڈ کرنے لگا۔ اس سے قبل 23 جون 2019 کو ڈالر $152.90 پر دیکھا گیا تھا۔ موجودہ حکومت جب اقتدار میں آئی تو اس وقت ڈالر $124.50 پر تھا، جبکہ 23 اگست 2020 کو انٹر بینک میں ڈالر تاریخ کی بلند ترین سطح $168.43 پر پہنچ گیا۔ اگست سے اب تک روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قیمت میں 9.2% کی کمی ہو چکی ہے، جبکہ صرف مارچ میں ہی ڈالر 3.3% سستا ہوا۔ روپے کے مقابلے ڈالر سستا ہونے سے غیر ملکی قرضوں کے بوجھ میں لگ بھگ 1800 ارب روپے کی کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ مولانا طاہر اشرفی نے کہا کہ حکومت مساجد بند نہیں کرنے جا رہی، SOPs پر عمل کرتے ہوئے مساجد کھلی رہیں گی، رمضان میں تراویحیں بھی ہوں گی۔
वज़ीर आज़म के नुमाइंदे ख़ुसूसी बराए मजहबी हम आहंगी मौलाना ताहिर अशरफी ने कहा है कि हुकूमत मसनूई महंगाई कंट्रोल करने में मसरूफ़ है। उलमा ने फतवा दिया है कि कोरोना वैक्सीनेशन लगवाई जाए। कोरोना वैक्सीनेशन ना लगवाने की बातें जहालत हैं। जिसने एक इंसान को बचाया, इसने पूरी इंसानियत को बचाया। उन्होंने कहा कि जब तक मसला कश्मीर हल नहीं होता, खित्ते में अमन नहीं होगा। वज़ीर आज़म मुस्तक़बिल करीब में सऊदी अरब का दौरा करेंगे। अब कुछ बात करेंगे मोहलिक वबा कोरोना की। कोरोना वायरस से 78 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 14,434 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 6,67,957 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 4,757 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 2,20,392, सिंध में 2,65,443, खैबर पख्तूनख्वा में 87,055, बलोचिस्तान में 19,557, गिलगित बल्दिस्तान में 5,024, इस्लामाबाद में 57,833, जबकि आज़ाद कश्मीर में 12,663 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 1,19,03,329 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 43,965 नए टेस्ट किए गए। अब तक 6,03,126 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं, जबकि 3,197 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 78 अफराद जाँ बहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 14,434 हो गई। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने पाकिस्तानी निजाद अमेरिकन ज़ाहिद कुरैशी को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का जज नामजद कर दिया। न्यू जर्सी से ताल्लुक़ रखने वाले ज़ाहिद कुरैशी की तौसीक कर दी गई तो वो वफाकी डिस्ट्रिक्ट जज की हैसियत से खिदमात अंजाम देने वाले पहले मुस्लिम अमरीकी शहरी होंगे। ज़ाहिद कुरैशी 3 साल से मजिस्ट्रेट जज के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। गवर्नर मर्फी, सेनेटर कोरी बोकर और सेनेटर मैंडीस की जानिब से अमरीकी सदर के इक़दाम की सताइश की गई है। न्यूज़ स्टूडियो से फ़िलवक्त इतना ही। मज़ीद ख़बरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए MM5TV.com।